औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हमारा आज का मौजू ज़ुबान बंदी, ताबिया करना, दिमाग बंद करना, मुसख्खिर करना, हिप्नोटाइज़ करना, लड़ाई झगड़ा, गुस्सा, नाराज़गी ख़त्म करना या किसी से अपनी बात मनवाना पर है। सबसे पहले मैं आपको एक ज़रूरी बात बताना चाहता हूँ कि कोई भी अमल या वजीफ़ा या ज़िक्र अज़कार या चिल्ला वगैरह करने से पहले जो भी आप करना चाहते हैं तो उसमें ख़ास नीयत ना हो, उस अमल का, उस ज़िक्र अज़कार का वो रिज़ल्ट नहीं मिलता जिस तरह आप चाहते हैं। उस वज़ाइफ में, उस अमल में वो तासीर पैदा नहीं होती जब तक आप उस अमल पर या उस अमल के करवाने वाले जो आपको वो अमल या चिल्ला या वजीफ़ा करवा रहा है उस पर यकीन ना हो तो उस अमल का कोई फ़ायदा नहीं होता, उल्टा नुकसान हो जाता है और आपका वक़्त, आपकी मेहनत ज़ाया हो जाती है। इस वजह से आप परेशानियाँ, आपकी मुसीबतें, आपकी टेंशन बढ़ जाती है। फिर लोग कहते हैं हमें इस अमल से कोई फ़ायदा नहीं मिला, कहते हैं इस अमल में, इस वजीफ़े में कोई पावर या कोई असर नहीं, और गलती अपनी नहीं मानते। इसलिए कोई भी अमल या कोई भी वजीफ़ा, चिल्ला या ज़िक्र अज़कार शुरू करने से पहले उस पर, उस उस्ताद पर, उस पीर मुर्शद पर, उस वज़ाइफ पर यकीन कामिल होना और पुख्ता इरादा होना ज़रूरी है। जितने दिन का बताया गया है उतने दिन ठीक तरीक़ा से करें और सदका लाजमी करें। अगर वो सदका आप किसी नज़र वाले से, किसी पीर फ़कीर से या अपने उस्ताद से पूछ कर करेंगे तो बहुत बेहतर है। और सदका करना बहुत सी बीमारियों, बहुत सी मुसीबतों को टालता है। अमल के बारे में मैं आपको बताऊं, जो लोग कहते हैं कि फ़लाँ शख्स हमसे बदतमीज़ी करता है, लड़ाई झगड़ा करता है या गालियां देता है या मार पीट करता है, जैसे शोहर होते हैं अक्सर नशा करके आते हैं, मारपीट करते हैं, बिला वजह बच्चों को डांटना, बच्चों को मारना, ऐसा करते हैं, लड़ाई झगड़ा करते हैं। या कोई अफसर से आप कोई अपनी बात मनवाना चाहते हैं या कोई बंदा आपकी गलत बातें करता है या किसी लोगों को आपकी मिसगाइड करता है तो आप उसको ठीक करना चाहते हैं, तो उसके लिए या कोई शख्स आपका रिश्तेदार हो या कोई करीबी शख्स हो, आपका दोस्त, बहन, भाई हो, ठीक है, चाहे आपका जानी दुश्मन बन चुका हो, चाहे बात मारने मराने पर आ गई हो, तो वो बहुत तकलीफ़दा बात होती है। हमारा ये ज़ुबान बंदी वाला, लड़ाई झगड़ा ख़त्म करने वाला, नाराज़गियाँ ख़त्म करने वाला, दूरियाँ ख़त्म करने वाला मुजर्रब तरीन और बाकमाल तवीज़ है जो मैं आज आपको सामने पेश करूँगा। जिस शख्स पर आप ये अमल करना चाहते हैं, उसकी ज़ुबान बंदी या गुस्सा, नाराज़गी ख़त्म करना चाहते हैं, तो उसके लिए ये आपको बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद साबित होगा और इसका बहुत ही जल्द असर शुरू हो जाता है। इस अमल को पूरे यकीन कामिल के साथ करें और उनको इस अमल का पूरा फ़ायदा और उनकी सोच से ज़्यादा रिज़ल्ट मिलेगा। करना ये है कि ये जो तवीज़ है जो मैं आपको दिखाऊंगा, या काबिज़ का ये तवीज़ है, इसको आपने इसी तरीक़े से लिखना है जिस तरीके से मैंने लिखा है। इसकी तरतीब कोई नहीं है, इसको आप किसी भी तरीके से लिख सकते हैं। और जो शख्स इसको लिख नहीं सकता, इसका प्रिंट निकलवा ले या फ़ोटोकॉपी निकलवा सकता है और इसके नीचे उसका नाम लिखे। नाम लिखने के बाद अपना मकसद लिखें। मकसद लिखने के बाद या काबिज़ू का ये नक्शा है और या काबिज़ू को 903 अदाद हैं और इसके मुवक्किल का नाम बताइल है और ये या काबिज़ू अल्लाह ताला का सिफाती नाम है, अल्लाह ताला का सिफाती नाम है। और या काबिज़ू का मतलब रोकना, बंद करना, इसका ये मतलब है। और इस इसम को 903 बार ही पढ़कर इस तवीज़ पर आपने फूंक मारनी है, दम करना है और अपना मकसद कहना है कि फ़लाँ शख्स के बारे में हम कर रहे हैं, उसका लड़ाई झगड़ा ख़त्म हो जाए, उसकी ज़ुबान बंद हो जाए। अगर आप या काबिज़ू को 903 बार ही पढ़कर किसी चीज़ पर दम करके खिलाते हैं, जैसे शरबत है, दूध है, चाय है या सालन वगैरह, रोटी वगैरह पर दम करके आप इसको खिला सकते हैं, तो ये बहुत ही अच्छा इसका आपको रिज़ल्ट मिलेगा। अगर आप इसको ज़्यादा दिन तक कर सकते हैं तो इसका असर बहुत ही ज़्यादा लॉन्ग टाइम इसका असर रहेगा।
بہت ہی زیادہ اچھا اس کا آپ کو رزلٹ ملے گا۔ اس اسم کے پڑھنے کے بعد اپنا مقصد بیان کریں اور دعا لازمی کریں۔ یہ نقش بہت ہی پاورفل ہے، اس کی جتنی بھی تعریف کی جائے کم ہے۔ اور اس تعویذ کے اتنے فائدے ہیں کہ اس تعویذ کو آپ حمل کے لیے، اولاد نرینہ کے لیے، لڑائی جھگڑا ختم کروانے کے لیے، نشہ کسی کا اگر کوئی بندہ نشہ کرتا ہے، چاہے کسی قسم کا بھی نشہ ہو، وہ چھڑوانے کے لیے، یا کہیں درد ہو رہی ہے تو اس کے لیے بھی یہ بہت فائدہ مند یہ تعویذ ہے۔ اس نقش کو لکھ کر اس کا اپنا اپنا الگ الگ مقصد، جو بھی جس کے مقصد کے لیے آپ اس کو لکھنا چاہ رہے ہیں، اس کا مقصد اپنا نیچے لکھیں تو وہ بیان کریں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کا کام آپ کی سوچ سے زیادہ ہو جائے گا۔ اگر آپ لڑائی جھگڑا ختم کروانا چاہتے ہیں، اس تعویذ کو لکھنے کے بعد آپ نے اس کو یا وزن کے نیچے رکھ دیں، اور ایک تعویذ آپ نے لکھنے کے بعد 903 بار یا قابض لازمی پڑھ کے اس تعویذ کے اوپر دم کرنا ہے۔ 2 تعویذ لکھنے ہیں، ایک وزن کے نیچے رکھنا ہے اور ایک کو ٹھنڈی جگہ پہ رکھ دینا ہے۔ ٹھنڈی جگہ چاہے آپ فریزر میں بھی رکھ سکتے ہیں۔ اگر بہت جلد آپ اس کا رزلٹ لینا چاہتے ہیں کہ ایک بندہ آپ سے لڑنے کے لیے آ رہا ہے، یا آپ کسی آفیسر کے سامنے یا اپنی بات منوانے کے لیے کہیں جا رہے ہیں، تو یہ تعویذ کو فریج کے اندر رکھ کے پھر جائیں۔ 903 بار یا قابض پڑھنے کے بعد فریج کے اندر رکھ دیں، اور انشاءاللہ تعالیٰ 5 منٹ میں اس کا اثر شروع ہو جائے گا۔ اور اگر آپ اس سے کام لینا چاہ رہے ہیں اور آپ کی کسی کام میں رکاوٹیں آ رہی ہیں، یا آپ کا کام لیٹ ہو رہا ہے، تو کسی وجہ سے لیٹ ہو رہا ہے، تو آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ ہم آپ کو اس کا حل اور مزید تفصیل بھی اس کی سمجھا دیں گے، اور کہ آپ کا کام کیوں لیٹ ہو رہا ہے، کس وجہ سے لیٹ ہو رہا ہے۔ اور اگر آپ اپنا یا کسی رشتہ دار، دوست احباب کا استخارہ کروانا چاہتے ہیں تو ہمیں اپنا نام وغیرہ بتائیں، ہم آپ کو آپ کی پریشانی، اس کی مصیبتیں، اس کی ٹینشنیں، یا جہاں اس کو کوئی تکلیف ہے، جو بیماری ہے، کہاں کہاں درد ہو رہی ہے، انشاءاللہ تعالی ہم آپ کو بتائیں گے۔ اور میں آپ کو یہ تعویذ دکھانا چاہتا ہوں، یہ یا قابض کا تعویذ ہے۔ کیمرہ ادھر کریں گے۔ یہ یا قابض کا تعویذ ہے، اس کو اسی طرح ہی یا قابض لکھنا ہے سارا۔ یہ یا قابض کا تعویذ ہے، اس کو اسی طرح سے ہی لکھیں یا قابض کو، اور اس کے نیچے یہ عبارت لکھنی ہے: بند بند بند، غصہ لڑائی جھگڑا بند۔ یہ جو پہلے خالی لائن ہے جہاں ڈاٹ لگے ہیں، اس در آپ نے اس کا نام لکھنا ہے جس کے لیے آپ یہ عمل کر رہے ہیں۔ پھر آگے لکھنا ہے: بند دل دماغ بند، غصہ ناراضگی بدتمیزی و بد کلامی و شر و فساد و بد کلامی و نفرت ختم کرے۔ پھر آپ نے اسی کا نام لکھنا ہے جس کے لیے آپ کر رہے ہیں، جو لڑتا ہے، جو بدتمیزی کرتا ہے۔ پھر اس کے آگے لکھنا ہے: منہ بند عداوت ختم کرے، کسی قسم کی لڑائی جھگڑا نہ کرے، ٹھیک ہے، لڑائی جھگڑا نفرت ذہن میں نہ لائے۔ فی حق کے آگے آپ نے اس کا نام لکھنا ہے جس کے حق کے لیے آپ کرنا چاہ رہے ہیں، اپنے لیے کرنا چاہ رہے ہیں، جس کے لیے کرنا چاہ رہے ہیں اس کو آپ نے نیچے نام لکھنا ہے۔ اس کے بعد بحق یا قابض لکھیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد وبحق صم بکم عمی فاہم لا یرجعون، یہ لکھنے کے بعد انشاءاللہ تعالیٰ اگر آپ کو تعویذ کا صحیح طریقہ نہیں ملا، اس کو آپ اسٹاپ کر کے اب دیکھ سکتے ہیں۔ تو اس بات پہ میں اپنا اختتام کروں گا کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔